अस्सलाम वालेकुम पाएम अजमल जामी ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बुध है 22 अक्टूबर 2025 जब ये खाकसर आपसे मुखातिब और ये नाचीज़ का यूट्यूब चैनल अजमल जामी ऑफिशियल। ये सादुर रहमान अल मारूफ डक्की भाई कहाँ है? क्या इसे सजा होने जा रही है या इसका मामला रफा दफा हो जाएगा? जब से ये तहवील में है, जब से इसके ऊपर मुकदमा हुआ, तो इसके फ्रंटमैन, इसके वकील और एनसीसीआई के कुछ लोगों के बीच क्या लेन देन हुई? क्या करोड़ों रुपए दिए गए साजबाज के लिए और अंजाम क्या निकला? इसकी जो अहलिया है, उरूब जतोई उनका नाम बताया जा रहा है, उनको क्यों बुलाया जा रहा है और वो जमानत पर कहां गायब है? ये जो जुआ एप्स, बैटिंग एप्स, इसका इल्जाम है डक्की भाई और दीगर यूट्यूबर्स पर, उसका असर कौमी क्रिकेट टीम बिलखसूस मोहम्मद रिजवान और एक लेजेंड साबिका खिलाड़ी के ऊपर कैसे आ रहा है, पीसीबी के ऊपर क्या इल्जाम आ रहे हैं, अंसार अब्बासी साहब इस इशू को क्यों हाईलाइट कर रहे हैं, ये आज का तफसीली मौजू, क्योंकि ये चाहते ना चाहते हुए भी मुझसे, आपसे, नौजवानों से, बच्चों से, सबसे जुड़ा हुआ है। हम वो ऐप्स यूज़ करते हैं जहाँ पे जुए की तशहीर के लिए इश्तिहार भी आते हैं, उनकी ऐप्स भी आती हैं, एड्स भी आते हैं, अनगिनत ऐसी ऐप्स हैं। तो मैं देख रहा था कि कुछ अकाउंट्स ने इस बारे में बड़ी अहम मालूमात दी। कुछ हमारे सहाफ़ी दोस्तों ने इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू की। डॉन से एक दो सहाफ़ियों की मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी। फिर मैंने एफआईए के एक दो ज़िम्मेदारों से बात करने की कोशिश की। ऑब्वियसली एफआईए के अंदर ही ये साइबर क्राइम विंग होता था, जिसे अब नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी कहा जाता है, एनसीसीआईए। ये जो लोग इसके लापता हुए हैं 7-8 कुछ दिनों से आप सुन रहे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामला गया, उस सब का ताल्लुक भी इसी केस से कैसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली बनता है, कुछ एक्सक्लूसिव मालूमात हैं आज जो पहुंचाऊंगा। बड़ी माजरत की तबीयत नासाज थी, चंद रोज से खासी नासाज थी, अभी भी उसके असरात शायद आपको गुफ्तगू में झलकें, लेकिन आपकी मोहब्बत और दुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह इस काबिल है कि दोबारा आपसे हम बात कर रहे हैं। देखिए जी, हुआ ये है, 17 अगस्त को मुकदमा दर्ज होता है सादुर रहमान अल मारूफ डक्की भाई के ऊपर। और ये मैं अगर कहूँ कि पाकिस्तान में जो फैमिली व्लॉगिंग या एंटरटेनमेंट का जो सिन्फ है, उसमें मकबूल तरीन लोगों में से एक है, तो ये गलत नहीं होगा। ऐसा अरूज, ऐसी मकबूलियत न्यूज़ एंड करंट अफेयर किसी बंदे के पास नहीं है, और शायद हो भी ना। उसकी वजह होती है, तो उससे आप कौम का मिजाज भी समझ सकते हैं। तो 17 अगस्त को मुकदमा दर्ज होता है और 20 अगस्त से ऑनवर्ड ये साहब जो हैं, ये एनसीसीआईए यानी नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के हत्थे चढ़ते हैं। ये लाहौर से मलेशिया जाने की कोशिश कर रहे थे जब रात गए इन्हें ऑफलोड किया गया, पकड़ा गया, गिरफ्तार किया गया, मुकदमा दर्ज इनके ऊपर हुआ। इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के तहत जालसाजी का यानी जाली डिजिटल मवाद पेश करने का, ऑनलाइन धोखाधड़ी का, स्पैम का, जाली शनाख्त के इस्तेमाल का, गैर अखलाकी मवाद की तशहीर का और धोखाधड़ी यानी 420 ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਜ਼ਰਾਤ पाकिस्तान की 420 शिक तो पता ही की होंगी है, क्या बड़ा 420 किस्म का बंदा है, यानी धोखाधड़ी का। इन पे 8-10 बड़ी अहम शिकें लगी हुई हैं। इनमें इन्हें 7 साल तक की कैद हो सकती है और बहुत जल्द होगी। 1 करोड़ जुर्माना तो इनके लिए मसला नहीं होगा। लेकिन अब जो शिकें हैं वो मजीद सख्त की जा रही हैं। इनकी अहलिया, इनके फ्रंटमैन और इनके वकील का, और जो लोग इन्वेस्टिगेट कर रहे थे वो सब कैसे जुड़े, और ये जो लोग गायब हो रहे हैं, वो कहानी सबसे दिलचस्प है, बहुत दिलचस्प है और हैरान कुन भी है। रोंगटे खड़े हो जाते हैं सुनने के बाद कि जो नेटवर्क के लोग होते हैं ये कैसे काम करते हैं गिरफ्तार होने के बावजूद भी। अब इनकी जो अहलिया हैं उरूब जतोई, उन्हें भी तलब किया है। 3 नवंबर को दोबारा इस केस की समाअत हो रही है और ये लाहौर में जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं नईम भट्टू, उनकी अदालत में ये केस चल रहा है। इनके मैनेजर हैं सुबहान, वो भी तलब किए गए हैं। इनके वकील हैं चौधरी उस्मान। ये तीनों जुड़ते हैं एक किरदार के साथ जो मैं आगे जाके आपको बताता हूँ। एक साहब हैं जिनका नाम बताया जा रहा है आईओ असिस्टेंट डायरेक्टर शोएब रियाज। तो अलेजिडली मुबैना तौर पर ये खबर सामने आती है, मैंने देखा कुछ एक अकाउंट है ट्विटर पर, रेड मार्कर। ट्विटर पर कुछ ऐसे अकाउंट्स हैं जैसे मारखोर, रेड मार्कर, जो बड़ी अंदर की खबर देते हैं और वो लीड होती है सहाफ़ियों के लिए कि वो इन्वेस्टिगेट करके खबर निकाल लें। फिर मैंने देखा हमारे मंसूर अली खान साहब ने भी इस मामले पे तफसीली गुफ्तगू की, तो इस चीज़ ने मुझे
प्रोवोक किया कि इसमें फर्दर इन्वेस्टिगेट किया जाए। तो ये रेड मार्कर ने लिखा हुआ है कि ये जो एनसीसीआई के अफसरान हैं 5, ये किस तरह से डक्की भाई के साथ जुड़े हुए थे और क्यों कर ये लापता हुए और किसके पास हैं। ये एक अहम हसास इदारे की तरफ इशारा कर रहे हैं कि उन्होंने इन्हें उठा लिया है। ये बताया जाता है कि जो एडिशनल डायरेक्टर हैं शोएब रियाज, असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, ये एडिशनल, आई नीड टू चेक इट अगेन, इन्होंने डक्की भाई के वकील से राब्ता किया थ्रू फैमिली और 1.5 करोड़ रुपए तलब किया कि 1.5 करोड़ रुपए आप अगर दे दें बारो बार तो ਤੁਹਾਡੇ वास्ते कोई नरमी असी कर सकते हैं। अब ये जो शोएब रियाज हैं इन्होंने अपने फ्रंट मैन का कांटेक्ट उनके साथ शेयर किया, फैसलाबाद से इनका ताल्लुक है और इत्तला ये मिलती है मुबैना तौर पर कि 1.5 करोड़ रुपया पे किया जाता है, फिर भी डक्की भाई की मुश्किलात में कमी नहीं आती। ये फिर जब मैंने रेड मार्केट की स्टोरी देखी तो मंसूर अली खान साहब को सुना तो उन्होंने कहा कि 1.5 करोड़ रुपया दिया गया है, इसलिए ये जो शोएब रियाज और दीगर लोग हैं ये उठाए गए। आगे हम चलते हैं कि इसके ऊपर फिर हसास इदारों ने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। मेरी इत्तलात ये हैं कि एफआईए के अंदर इससे जुड़ी 3-4 बड़ी इंक्वायरियां पहले से चल रही थी कि कैसे अहम केसेस को जब डील किया जाता है, चाहे कुछ पाकिस्तानी जो आप हर 6 माह बाद सुनते हैं, 3 माह बाद सुनते हैं कि बड़ा सरमायाकार, बड़ा बिजनेसमैन, बड़ा सियासतदान मुल्क से बाहर जा रहा है और शिफ्ट हो रहे हैं बाहर, और कुछ अहम लोग थे जिनको बाहर जाने दिया गया, उसके ऊपर चूंकि एफआईए बरह रास्त उसका असर होता है। तो मेरी इत्तला ये है कि एफआईए के अंदर ऑलरेडी 3-4 बड़ी इंक्वायरियां चल रही थी। उनमें से एक इंक्वायरी का मकसद था कि वो लोग जिनको पाकिस्तान से नहीं जाने देना चाहिए, जो इदारों को, रियासत को मतलूब है, वो भी साल डेढ़ दो के अंदर गए। इसी तरह से कुछ लोग ऐसे जो एलिजिडली बाहर सरमायाकारी, पुर्तगाल ग्रुप और दीगर कहानियां, वो रोकना भी था। तो एफआईए के कुछ अफसरान के ऊपर इल्ज़ाम था कि मिली भगत करते हैं, लेन देन करने के बाद कुछ लोगों को जाने देते हैं। ये एक इंक्वायरी चल रही थी। लेकिन ये जो डक्की भाई की कहानी सामने आती है, 1.5 करोड़ रुपए दिया गया, साजबाज की गई, उसके बावजूद उनके लिए नरमी पैदा नहीं हो सकी। उसकी वजह यह है कि बड़ी एजेंसियां, बड़े इदारे, हसास इदारे ऑलरेडी इस चीज़ को देख रहे थे। पाकिस्तान से पाकिस्तान का सरमाया बाहर जाता है, उसके ऊपर बड़ी तशवीश थी, कैपिटल आउटफ्लो हो रहा था, इसलिए हसास तरीन इदारे भी इसके ऊपर सर्वेलेंस किए हुए बैठे थे। जब उनके इल्म में आया तो उन्होंने फिर इन लोगों को बुलाया मेहमान नवाजी के लिए। ये है उसका दूसरा पहलू। अब इसमें एक साहब और हैं, उनका नाम बताया जा रहा है इंस्पेक्टर इरफान। मुबैना तौर पर ये कॉल सेंटर्स का इनके ऊपर इल्ज़ाम है कि वहाँ से शायद दिहाड़ी लगाते थे। एक साहब और हैं जिनके बारे में डिप्टी डायरेक्टर पंजाब उस्मान, उनका नाम बताया जा रहा है। एक इंस्पेक्टर इरफान है, एक ये शोएब रियाज हैं। ये जो उस्मान साहब हैं डिप्टी डायरेक्टर, इनकी तो अहलिया जो हैं, उन्होंने भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रुजू किया, रोजीना उस्मान। मेरे पास इत्तला ये है कि इनकी अहलिया से कहा गया कि दरख्वास्त वापस ले लें, क्योंकि ये जो अपने एनसीसीआई के अफसरान पुरस्कार तौर पर लापता हो रहे हैं, ये इस एजेंसी को बने हुए 6-7-8 माह हुए होंगे, लेकिन लाहौर में एजेंसी के 3 सीनियर अफसरान पुरस्कार तौर पर गायब हुए हैं और ये तीनों यूट्यूबर्स के हवाले से तहकीकात कर रहे थे। तीनों के मोबाइल नंबर भी मुसलसल बंद हैं। घर वाले या दफ्तर वाले इनकी गुमशुदगी के हवाले से ऐसा कोई दरख्वास्त जमा नहीं कराई। माँ सिवाय वो रोजीना उस्मान, इसका मैंने जिक्र किया है। और 6 अफसरान हैं मजमूई तौर पर, लाहौर, गुजरांवाला, इस्लामाबाद। लाहौर से एडिशनल डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर और असिस्टेंट डायरेक्टर गुज़िश्ता हफ्ते, ये 20 अक्टूबर की खबर मैं पढ़ रहा हूँ, पुरस्कार तौर पर लापता हुए। जबकि गुजरांवाला और रावलपिंडी से भी एक असिस्टेंट डायरेक्टर मुबैना तौर पर अगवा हो चुके हैं। ये जो मोहम्मद उस्मान की कहानी है, ये 14 अक्टूबर की शाम की है। इस्लामाबाद के थाना शम्स कॉलोनी में इनकी अहलिया की मुद्दत में रोजीना उस्मान, बताया गया कि ये H13 में रहती हैं और वहाँ 4:30 बजे, 7:30 बजे सफ़ेद रंग की टोयोटा कोरोला में सवार 4 नामालूम अफराद ने उन्हें अपनी जानिब अपनी गाड़ी में बिठाया और ले गए। उनका ताहाल कोई अता पता मौजूद नहीं है। अब आप समझें कहानी। जो मुझे इत्तलात मिली वो ये है कि ये चाहे अहम बात जो मैं आपसे करना शायद अभी ज़्यादा ज़रूरी समझूं कि इल्ज़ाम ये तो शायद छोटा हो कि 1.5 करोड़ रुपया लिया गया। असल इल्ज़ाम जो एक्सक्लूसिव खबर है वो ये है कि, और ये मेरी किसी ज़िम्मेदार से बात होने के बाद मैं बात करने लगा हूँ,
کہ جو ڈکی بھائی کا آن لائن والیٹ ہے، آن لائن والیٹ، اس میں ان کی گرفتاری اور ریمانڈ کے باوجود اوپننگ اور کلوئر، یعنی اس میں سے کچھ ٹرانزیکشنز ہوئیں، کچھ لین دین ہوا، یہ وہ شاید جس کی وجہ سے حساس ادارے بیچ میں آئے کہ یہ بندہ تو ریمانڈ پر ہے، اس بندے کو تو گرفتار کیا گیا ہے، اس کے اوپر تو مقدمہ درج ہے، اس کے تو سارے اکاؤنٹ جو ہیں وہ آپ نے اپنی تحویل میں لیے ہوئے ہیں، تو یہ بندہ تحویل میں ہونے کے باوجود اس کے جو والیٹ ہے آن لائن، اس میں گڑبڑ کیسے ہو رہی ہے؟ مال آ جا کہاں رہا ہے؟ یہ وہ وجہ بنی ہے مال آنے جانے کی، کہ جس کی بنیاد پہ پھر اب ان کی اہلیہ، ان کے وکیل، ان کا مینیجر، وہ بھی فرنٹ لائن پہ آ چکے ہیں۔ ایک یوٹیوب اسٹار ہے خاتون، کوئی اقرا کنول، اس کا جو شوہر ہے وہ بھی اس میں مفرور ہے، اس کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ ایک سابق کرکٹر لیجنڈ وسیم اکرم، وہ بھی اس کی زد میں آئے کچھ عرصہ پہلے، اور یہ کہانی پی سی بی، محمد رضوان اور محسن نقوی صاحب تک انصار عباسی صاحب کے ٹویٹوں میں بھی جھلک رہی ہے، وہ جوئے سے جڑی ایپس کی پروموشن پہ مبنی ہے، یہ بھی اسی زد میں آتے ہیں۔ لیکن ڈکی بھائی کی گرفتاری کے باوجود کہ وہ یعنی تحویل میں ہے، ریمانڈ میں ہے، ان کا جو آن لائن والیٹ تھا اس سے رقمیں آگے پیچھے کیسے ہو رہی تھی، یہ وہ شاید جس کی وجہ سے یہ جتنے بھی افسران کا میں نے نام لیا مبینہ طور پر یہ لاپتہ ہوتے ہیں، اور ان کے اہل خانہ کو کہا جاتا ہے کہ یہ پرچے درج نہ کروائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے مہلت مانگی جاتی ہے کہ 3 دن اور دیں تاکہ معلومات ایکسٹریکٹ کروائی جا سکیں۔ البتہ یہ جو افسران لاپتہ ہوتے ہیں، ان کے کچھ قریبی لوگوں سے میری بات ہوئی، ان کا ماننا نہیں جی وہ سیاسی اثر رسوخ اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہمارا کسی ایسے گروہ سے، کسی لین دین سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو جو دونوں سٹوریز بنتی ہیں میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں۔ مسئلہ میں سادہ کر دوں کہ جتنی بھی بیٹنگ کمپنیز اور یہ سلسلے ہیں، چاہے بینومو ایپ ہو، چاہے باجی ایپ ہو، چاہے 10 بیٹ ہو، بیٹ 365 یا اس طرح کی ایپس، یا ٹک ٹاک لائیو کے ذریعے جتنی بھی لوگ یہ کام کرتے رہے، یہاں تھوڑی گڑبڑا پاکستان میں، ادارے بڑی حساسیت کے ساتھ ان کے گرد گھیرا تنگ کرنے جا رہے ہیں، اینڈ دے ول آل بی ان ٹربل، ناٹ اونلی یہ یوٹیوبرس بلکہ وہ لوگ جو ان کی انویسٹیگیشن بھی کر رہے تھے۔ اس میں ڈکی بھائی نے چلان کے دوران جب جسمانی ریمانڈ تھا، اس نے آن لائن جوئے کو فروغ دینے میں ملوث ہونے کا اعتراف بھی کسی حد تک کیا تھا کہ ہاں ہوا ہے۔ یہ جو محمد رضوان کی کہانی ہے وہ مجھ سے سن لیں۔ انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ رضوان اور بابر کو کرکٹ میں جوئے کی کمپنیوں کی مخالفت کی وجہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ ویسے جیو سمیت ہمارے ٹی وی چینلز جوئے کی کمپنیوں کے خلاف کیوں آواز نہیں اٹھاتے، اور کیوں جوئے کی کمپنیوں کی تشہیر کرنے والے بڑے سابق کرکٹرز کو ایکسپوز نہیں کرتے؟ ان کا اشارہ وسیم اکرم اور لیجنڈز کی طرف ہے جو مختلف ایپس میں اشتہار کا کام کر چکے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں، کیا یہ بات درست ہے کہ کراچی اور لاہور میں جوئے کی کمپنیوں کے ایک بڑے سابق کرکٹر کی تصویر کے ساتھ بڑے بڑے اشتہاری بورڈ لگے ہوئے ہیں؟ اگین یہ اشتہاری بورڈ اگر آپ لاہور کراچی میں دیکھیں تو ان لیجنڈز کے ہی لگے ہوئے ہیں جن کی جانب میں اشارہ کر رہا ہوں، گو کہ اس حوالے سے وسیم اپنی پوزیشن واضح کر چکے ہیں۔ وہ انصار عباسی صاحب نے یوزلی سیاست پہ بات کرتے ہیں، ان لینتھ ٹویٹس کیے ہوئے ہیں، ڈاکٹر نعمان نیاز کو ٹیگ کیا ہوا ہے کہ رضوان کو جو ہٹایا گیا ہے وہ اس لیے کہ یہ چاہے فلسطین کا مسئلہ ہو، یا اس کا اسلام پسندی کا مسئلہ ہو، یا جوئے کی کمپنیوں کی تشہیر نہ کرنا ہو، اس کی پاداش میں سے ہٹایا گیا ہے، اور یہ اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہے، حالانکہ یہ آسٹریلیا کے خلاف، ساؤتھ افریقہ کے خلاف سیریز جیتا تھا اوڈی کیپٹن کے طور پر۔ تو انصار عباسی صاحب یہ امپلائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ چونکہ یہ جوئے کی ایپس کی تشہیر اس کے مخالف ہیں، اس لیے ان کو کپتانی سے ہٹایا گیا، اور وہ محسن نقوی صاحب کو ٹیگ کر کے پوچھ رہے ہیں کہ نقوی صاحب جواب دیں کہ کیوں ایک ایسے بندے کی زندگی اور اس کی کیپٹنسی کو اس سے محروم کیا گیا ہے۔ اس میں راشد لطیف صاحب بھی بیچ میں آ جاتے ہیں۔ راشد لطیف صاحب بھی بل بورڈ کا ذکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ رضوان کو اتارنا تو بنتا تھا کیونکہ یہ ایسے بل بورڈز اور ایسی ایپس کی تشہیر کے حق میں نہیں تھے۔ پھر اس کے علاوہ ڈاکٹر نعمان نیاز کا بھی اس میں ٹویٹ آ جاتا ہے۔ یہ کرکٹ ٹیم سے کہانی اس لیے جڑتی ہے کہ پاکستان کے ہاں کچھ پلیئرز ایسے ہیں جو واقعتاً ایسی ایپس کی تشہیر کی حق میں نہیں ہے۔ رضوان اس میں سر فہرست ہیں۔ رضوان کا جو سٹینس ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب انصار عباسی صاحب نے اس ایشو کو اٹھایا ہے، امید ہے کل پرسوں ان کے ہاں سے آپ کو سٹوری دیکھنے کو ہمیں سمجھنے کو ملے گی۔ جانے سے پہلے میں آپ کو خبر یہ بھی دوں کہ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے شیر افضل مروت صاحب نے اگلے روز
92 کے ایک پروگرام میں یہ الزام عائد کیا ہے کہ کے پی حکومت میں وہ اپنے کسی دوست کو جن کا تعلق لاہور سے ہے مائننگ کے ٹھیکے لے کے دینا چاہتے تھے، اور جب ٹھیکے نہیں لے کے دیے گئے تو انہوں نے گنڈا پور سرکار کی درگت بنانا شروع کر دی۔ یہ الزام انہوں نے ایک دو اور لوگوں کے اوپر بھی لگایا۔ تو میری درخواست ہوگی کہ عمران ریاض خان صاحب کے جو وکیل ہیں یہاں پہ میاں علی شفاق ہر دم ان کے لیے دستیاب ہوتے ہیں، ان کو چاہیے کہ شیر افضل مروت صاحب کے اوپر حتیٰ عزت کا کیس کریں اور یہ بتائیں کہ شیر افضل مروت سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ، کیونکہ شیر افضل مروت کے حوالے سے کوئی صحافی، کوئی اینکر کوئی دعویٰ یا الزام لگائے تو مروت صاحب تو فوراً حتیٰ عزت کا کیس کرنے کے لیے دھمکی دے دیتے ہیں۔ اب وہ اگر یہاں بیٹھ کے باہر بیٹھے خان صاحب کے اوپر، عمران ریاض خان کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ جناب آپ لاہور میں کسی عزیز دوست کو، پتہ نہیں اب کون سا دوست ہے، میں نے چیک کرنے کی کوشش کی، مجھے تو پتہ نہیں چلا کہ ان کا ٹھیکیدار دوست یہاں ہے کون، ہوتا تو میں شاید بتا بھی دیتا آپ کو۔ تو وہ کون ٹھیکیدار دوست ہے جس کی آپ مائننگ کا ٹھیکہ لے کے دینا چاہ رہے تھے، جو شیر افضل مروت کہہ رہے ہیں، اور اگر وہ غلط کہہ رہے ہیں تو ان کے اوپر تو حتیٰ کی عزت ہونی چاہیے۔ تیسری بات امپیریل کالج لندن کی ہے۔ یہ پنجاب سرکار کے جو کرتا دھرتا ہے نا، ان سے بندہ کچھ گزارش کرے تو یہ تپتے بڑا ہے، غصہ بڑا کرتے ہیں۔ اب یہ میں دیکھ رہا ہوں ٹویٹ آیا ہوا 18 اکتوبر کا، یہ پی ایم ایل این آفیشیل ہینڈل سے آیا ہوا ہے کہ نواز شریف آئی ٹی سٹی جو ہے اس میں امپیریل کالج لندن کا کیمپس ہوگا، لکھا ہوا ساری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، اور اس کا سنگ بنیاد رکھا جا چکا ہے، نومبر میں رکھا جائے گا۔ 300 بیڈ ہاسپٹل اس میں ہوگا اور امپیریل کالج کیمپس یہاں قائم کیا جائے گا۔ نومبر میں امپیریل کالج لندن کے مقامی کیمپس کا سنگ بنیاد رکھا جائے گا نواز شریف آئی ٹی سٹی میں۔ امپیریل کالج کیمپس میں 300 بیڈ کا جدید ترین اسپتال بھی بنایا جائے گا۔ دریائے راوی پر روڈا پرائمری بند ممکنہ سیلاب سے پہلے مکمل کرنے کا ہدف دیا گیا۔ لمبی چوڑی ڈیٹیل اس میں لکھی گئی ہے، لیکن اہم بات یہ تھی کہ امپیریل کالج لندن کا مقامی کیمپس، اس کا سنگ بنیاد نومبر میں۔ اب ظاہری بات ہے، یہ آج کل جدید دور ہے، اب خط و کتابت اس طرح سے ہوتے نہیں ہیں کہ چٹھی لکھی جواب آیا، لوگ سیدھا ای میل کرتے ہیں اور ای میل کر کے جواب مل جاتا ہے۔ یہ رہا جناب امپیریل کالج کی خبر۔ ان سے پوچھا گیا امپیریل کالج دکھائیں جی، آپ دکھا دیں، دیکھ سکتے ہیں آپ، اتنی دیر میں آپ کو واضح کرتا ہوں کہ کہانی ہے کیا۔ امپیریل کالج کہتا ہے کریکشن ٹو رپورٹس دیٹ امپیریل پلانز ٹو اوپن این اوورسیز کیمپس۔ 21 اکتوبر 2025 کل کی کہانی۔ وہ کہتے ہیں تصحیح کر رہے ہیں ان رپورٹس کی کہ امپیریل کالج کو پلان کرتا ہے باہر کوئی کیمپس کھولنے میں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ بہت سی رپورٹس ہم نے دیکھی ہیں آن لائن جس میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف آئی ٹی سٹی لاہور میں ہم کھولنے جا رہے ہیں اپنا کیمپس۔ امپیریل ہیز نو سچ پلانس with all the universities campuses based in the UK۔ ہمارے تمام کیمپسز UK میں ہیں۔ Information about Imperial's global activity can be found on the university's International Relations Officers web page۔ ہماری جو بین الاقوامی سرگرمی ہے وہ ہمارے انٹرنیشنل ریلیشن آفس کے ویب پیج پر آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ ہم نواز شریف آئی ٹی سٹی میں اپنا کیمپس قائم نہیں کر رہے، اس کی ہم تردید کرتے ہیں۔ ہمارے تمام تر جو کالجز یا کیمپسز ہیں وہ برطانیہ کی سرزمین میں ہی واقع ہیں۔ سینئر وزیر نے بھی اس سلسلے میں ایکس پہ خبر دی تھی، ان کی پی ایم ایل این آفیشل نے بھی دی تھی۔ اب اس کے آگے میں کیا کہوں، میرا خیال ہے تھوڑا تردد کر لینا چاہیے پڑھنے لکھنے کا، ہماری حکمرانوں کو بھی اور دیگر کو بھی۔ رہ گئی کہانی محسن بیگ صاحب کی انٹری، وہ جو اسٹیبلشمنٹ اور بی بی کے تعلقات کے اوپر بات کر رہے ہیں، یہ جو واڈا صاحب زرداری صاحب سے مل رہے ہیں، یہ جو نقوی صاحب زرداری صاحب سے مل رہے ہیں، یہ سب کیا ہونے جا رہا ہے، یہ اگلے ویلاگ میں دلچسپ کہانی اور اسد عمر کا ذکر بھی کروں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت، اللہ حافظ۔